बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। शकीला इदरीस ने कहा कि सर मेरे 2 बच्चे हैं और नमाज के मामले में काबू नहीं आते और मुझसे भी कभी कभी कोताही हो जाती है, लेकिन मैं बहुत रेगुलर पढ़ती हूँ और कभी कभी मैं बैठकर पढ़ना चाहती हूँ, तो मैं क्या करूँ? और बराह करम आज बाकी सवालों को इग्नोर कर दीजिए, इस सवाल को चूँकि मेरे और मेरे बच्चों की ज़िंदगी से जुड़ा हुआ सवाल है तो इम्पोर्टेंस दीजिए कि आपका अपना तर्ज अमल क्या है। शकीला बीबी बहुत शुक्रिया। मैं पिछले चूँकि 6-7 दिन बीमार रहा, तो इतने दिनों में ज़ाहिर बहुत दिक्कत थी, जिसम बिल्कुल हड्डियाँ जैसे टूट जाती हैं वो वाली कैफियत थी, लेकिन नमाज इसमें से कोई नहीं छूटी। हाँ, अलबत्ता ये हुआ कि मैं बैठ के पढ़ता रहा, स्टूल रख लेता था या जो बगैर बाजू की कुर्सी है, और इशा की बाद नमाज़ें मैंने रात को 3-3 बजे भी अदा की कि जब थोड़ा सा होश आया तो फिर उठ के उसको पढ़ ली। लेकिन आपको मैं मज़े की बात बताऊं, जब हम छोटे होते थे तो उन दिनों मगरिब की नमाज के बाद के जो 2 नफल हैं वो बैठ के लोग पढ़ते थे, और अक्सर नवाफिल में मसाजिद में बड़े बूढ़े बैठ के पढ़ते थे। तो हौले हौले पता नहीं क्यों बैठ कर पढ़ने से एक दूरी हो गई और लगता था कि नहीं, इनको दीन का इल्म नहीं है, फहम नहीं है, तो इन्हें खड़े होकर पढ़ना चाहिए। अच्छा, बाद में बहुत अरसे बाद हदीस जब बराह रास्त मुताला की तो पता चला कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाज़त दी, पर साथ ये फरमाया कि अगर बैठ कर नफल पढ़ोगे तो उसका आधा सवाब है। तो इसका मतलब है पढ़ा जा सकता है, यानी जो नफल की बात कर रहे हैं। फ़र्ज़ों के मामले में चूँकि अल्लाह ने रायत दी हुई है कि अगर आप बीमार हों तो लेट के भी पढ़ सकते हैं और बैठ के भी पढ़ सकते हैं। अच्छा, अब रहा बच्चों का मामला। बच्चे हमारे नमाज की लंबाइयों से डरते हैं। अब जिन बच्चों को आप बताओगे कि नमाज इशा जो है ये 17 रकत है, तो उनकी तो जान पे बन जाएगी, यानी बड़ों की जान पे बन जाती है, बच्चों की तो जान पे बन जाएगी। सो आप उनके लिए जो मुझे मौजूद लगता है और जो मुझे प्रैक्टिकल लगता है कि सबसे पहले तो मोहब्बत होना ज़रूरी है, मोहब्बत की आदत होना ज़रूरी है, हाज़िरी लगवाना ज़रूरी है। तो बच्चा 4 फ़र्ज़ पढ़े ना जी, आप उसको 4 फ़र्ज़ पढ़ाइए इशा के, 2 सुन्नत पढ़ाइए, 3 वितर पढ़ाइए, इशा की नमाज मुकम्मल हो जाएगी। बाकी सारा अजर व सवाब के लिए जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाए तो पढ़ता जाए। जैसे हर नमाज के साथ आप सुन्नत पढ़ते हो, नफल जितने मर्जी पढ़ लो। नवाफल के लिए मैंने एक लिस्ट आज ढूंढी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन किन मौके पे नवाफल की इजाज़त दी। सो शकीला बीबी, आप और आप जैसी जो बहनें दिन में नवाफल पढ़ना चाहती हैं तो आमतौर पर कन्फ्यूजन होती है हम किस वक्त पढ़ें। वैसे तो जो बताया जाता है और ख़ुद अल्लाह ने इसको बहुत पसंद किया वो ये कि नमाज फजर के बाद सूरज निकलने से पहले ये वो वक्त है जिसमें आप नफल पढ़ सकते हैं, 4 तक आप पढ़ सकते हैं, और फिर सूरज निकलने के बाद जब सूरज उग आता है तो फिर आप चाश्त के पढ़ सकते हैं। अच्छा, इसी तौर पे याद रखिएगा, दिन में आजकल 12 बजे सूरज ढलता है, आप उसके बाद भी नफल पढ़ सकते हैं, ज़ोहर के साथ पढ़ सकते हैं। जब भी कोई हाजत हो तो हाजत के 2 नफल अल्लाह के रसूल ने बताए और उनका तरीका भी बताया, वो पढ़िए। जब भी तौबा करनी हो, किसी भी गलती गुनाह पे अल्लाह से आप रुजू करते हैं तो उस वक्त भी अल्लाह के रसूल ने 2 नफल हाजत के बताए। अच्छा, एक चीज़ जो मुझे बहुत सालों बाद पता चली, हमारे पाकिस्तान में ये नहीं पढ़े जाते मगरिब के पहले, लेकिन हरम में तो अजान के बाद हर बंदा 2 नफल पढ़ता है, 2 रकत नफल पढ़ता है। अभी मैंने पाकिस्तान में भी हौले हौले मसाजिद में देखना शुरू किया है कि अजान के बाद वक्त दिया जाता है बाकायदा, तो उसमें लोग, चूँकि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी रग़बत दिलाई, फरमाया, कहा, ये लोगों की मर्जी से नहीं है। शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था, या रसूल अल्लाह मैं जन्नत में आपके साथ रहना चाहता हूँ, तो क्या करूँ? तो आपने कहा फिर नफल ज़्यादा पढ़ के मेरी मदद करो ताकि तुम मेरे हम रकाब रह सको। अच्छा, इसी तौर पे नसाई में है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ने बंदे को किसी ऐसी चीज़ की इजाज़त नहीं दी जो उन 2 नफलों से बेहतर है
جو وہ پڑھتا ہے اور اس کے اوپر نیکی ڈالی جاتی ہے اور وہ اس کو ظاہر ہے پھر شرابور کر دیتا. اچھا، جو بیٹھ کر نفل پڑھنے کی اجازت ہے وہ سنن ابن داؤد اور سنن نسائی دونوں میں ہے. ایگزیکٹ الفاظ یہ ہیں کہ آدمی کا بیٹھ کر نماز پڑھنا نصف نماز کے برابر ہے. اچھا، اسی طور پہ یاد رکھیے گا تحیت المسجد عورتیں ہمارے یہاں کم جاتی ہیں، مرد کے لیے واجب ہے کہ جب مسجد میں جائے تو ہر صورت میں 2 نفل تحیت المسجد کے ادا کریں. اسی طور پہ نفل میں نے وہ بہت شاندار پڑھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جب سفر سے واپس آؤ تو گھر جانے سے پہلے پڑھ کے جایا کرو. اچھا، اسی طور پہ استخارہ میں یہ لازمی یاد رکھیے گا، استخارہ جس کا مسئلہ وہ کرے، لوگوں سے نہیں استخارہ کرایا جا سکتا، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. اور استخارے میں بھی 2 نفل پڑھنے کے بعد جو پھر آپ نے دعا کرنی ہے وہ اس کے لیے اللہ کے رسول نے جو بتائی ہے صحیح بخاری میں، اس کے الفاظ آپ کو میں بتا دیتا ہوں. جب تم میں سے کوئی کام کا ارادہ کرے تو 2 رکعت نفل پڑھ کر یہ دعا کرے، دعائے استخارہ: اے اللہ، میں تیرے علم کے ساتھ تجھ سے اچھائی طلب کرتا ہوں اور تیری قدرت کے ساتھ تیری قدرت کا طالب ہوں اور تجھ سے تیرے فضل عظیم کا سوال کرتا ہوں. تو قدرت رکھتا ہے، مجھے قدرت نہیں ہے. تو جانتا ہے، میں نہیں جانتا. تو پوشیدہ امور کو خوب جانتا ہے. اے اللہ، اگر تو جانتا ہے تو یہ کام میرے دین، معاش اور نتیجہ کے طور پر میرے لیے درست ہے تو اسے میرے لیے مقدر کر دے، آسان کر دے اور مجھے اس میں برکت دے دے. اور اگر تو جانتا ہے کہ یہ کام میرے دین، معاش اور نتیجے کے اعتبار سے شر ہے تو مجھے اس سے ہٹا دے اور مجھے اس سے دور کر دے، میرے لیے بھلائی مقدر کر دے جہاں بھی ہے اور مجھے اس پر راضی کر دے. اچھا، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے اور ظاہر ہے اس سے زیادہ اتھینٹک تو کوئی نہیں ہے. اس میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ کوئی اور بندہ جو آپ کو جانتا نہیں، آپ کے دل کو نہیں جانتا، خواہش کو نہیں جانتا، وہ آپ کے لیے کوئی کرے اس طرح کا صورت. لیکن اب بہت سی چیزیں ہمارے لیے بہت خیر والی ہوتی ہیں، پر ہم وقت کے ساتھ بعض دفعہ لا علمی میں، بعض دفعہ کم علمی میں نقصان کر بیٹھتے ہیں. میں نے اپنا کافی نقصان کیا. جب فرسٹ ایئر میں میں ہوا تو دین پڑھنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ نفل تو نماز کا حصہ نہیں ہے اور فرض ہے اور سنت ہے تو وہ پڑھنی شروع کر دی. اب میں بیٹھ کے کبھی حساب کرتا ہوں تو یہ ہزاروں نہیں لاکھوں میں بنتے ہیں کہ اگر ان نمازوں کے ساتھ 2 پڑھتا رہتا تو آج میرے نام اعمال میں وہ کتنے زیادہ ہوتے. اچھا، بعد میں جب بڑے ہو گئے، جاب پہ چلے گئے، وہاں پھر اور مصیبت ہوتی ہے کہ وقت نہیں ہے تو وہ نفل وہاں چھٹتے گئے، یہ سوچ کے کہ وہ ظاہر نماز کا حصہ نہیں تھے. پر اگر آپ پڑھتے رہتے ہیں تو آپ کے لیے ایک نامہ اعمال میں کتنی بڑی وہ ہو جاتی ہے. لیکن جیسے انسان کو آتا ہے شعور، یا جیسے وقت آتا ہے، اب تھوڑا مجھے احساس ہوتا ہے تو میں چونکہ مسجد کے قریب ہے گھر میرا تو کوشش کرتا ہوں کہ وہاں جا کے مسجد جاتے ہی بھی 2 پڑھ لوں. اور پچھلی کمی تو دور نہیں ہو سکتی، لیکن یہ جو بچوں والا معاملہ ہے اس میں اب بھی یہی قائل ہوں کہ بچوں کو بھی نفلوں پہ نہ لگایا جائے اور ان کا نماز میں شوق پیدا ہو جائے، محبت پیدا ہو جائے، تو ورنہ فرض چھٹ جائے گا اور آپ کا جو نفل ہے وہ تو ظاہر فرض نہیں ہے، وہ تو ثواب کے لیے ہے. اس لیے جن ہاں بھی اللہ سے محبت کے سفر پہ نکلنا ہے اور بچوں کو قریب کرنا ہے اور خود قریب کرنا تو فرض پہلے، سنت اس کے بعد، پھر نفل تیسرے درجے پہ. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.